अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दिन भर में मैं हूँ जन्नत जमशेद और मैं हूँ ज़ेशान बशीर। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। हुकूमत की गरीब कुछ पॉलिसियाँ, पुरकशिश तनख्वाहें और दीगर मराद हासिल करने वाले तबके को आज भी फ्री बिजली की सहूलत। बाजोड़ में आज भी फजा सोगवार, शहीद अफराद की तादाद 54 हो गई, 90 से ज़ायद जख्मी मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेरे इलाज। मानसून बारिशों और सैलाब से हजारों एकड़ पर फसलें तबाह, जमीनी रास्ते मुनक़ता, मरने वाले अफराद की तादाद 173 हो गई। और अब गलत खबर चलाने पर होगा जुर्माना, हुकूमत का वेबसाइट्स, वेब और यूट्यूब चैनल्स की रजिस्ट्रेशन का फैसला। तो टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं। सबसे पहले बात करेंगे मुफ्त बिजली मुफ्त बिजली की नहीं जन्नत, में तस्दीक कर दूं, आपकी महंगी बिजली की बात करें। लेकिन ज़ेशान, महंगी बिजली आवाम के लिए है, लेकिन मुफ्त बिजली सरकारी मुलाजमीन के लिए है। अच्छा, क्योंकि मौजूदा महंगाई ने जिस तरह आवाम को निचोड़ा है, हुकूमत की नाकिस हिकमत अमली और पॉलिसियाँ, हुकूमत ने IMF के तकाज़ों के बाद हुकूमत ने बिजली के 2650 अरब के गर्दशी कर्जों की अदायगियों का बोझ भी आवाम पर डाल दिया है। बिजली की फी यूनिट कीमत बढ़कर तकरीबन 50 रुपए हो गई है। इस कदर बिजली की बढ़ती हुई कीमतें आवाम का खून पीने के मुतरादिफ है। विफाकी काबीना ने जाते जाते बिजली 7 रुपए 50 पैसे महंगी करने की मंजूरी देकर आवाम पर एक बार फिर बिजली गिरा दी है। और सितम बालाए सितम तो ये है कि इस जालिमाना फैसले की जिम्मेदारी लेने की बजाय ये वजाहत पेश की जा रही है कि IMF से स्टैंडिंग एग्रीमेंट के तहत ये कड़वी गोली निगलना पड़ी। दरअसल बिजली की तकसीम कार कंपनीज, जिन्हें एक्स वाबडा डिस्कोस कहा जाता है, उन्हें सालाना 150 अरब रुपए खसारे का सामना है, जिसकी वजह से पावर सेक्टर के नुकसान और गर्दशी कर्जे में मुसलसल इजाफा हो रहा है। IMF की तरफ से कहा जाता है कि इस खसारे को खत्म करें तो बिजली के नर्ख बढ़ाकर इस मसले को हल कर लिया जाता है, मगर वाबडा और तकसीम कार कंपनीज के मुलाजमीन को फ्री दी जाने वाली बिजली का रिलीफ खत्म नहीं किया जाता। अब ये तमाम सर कैसे खत्म करना है, इसके बारे में कोई संजीदा पॉलिसी नहीं है। एक बार फिर से बिजली की कीमतें बढ़ा दी गई हैं। इसी बारे में एक रिपोर्ट देखते हैं, फिर इस पर मजीद तफसील से बात करेंगे। माल मुफ्त दिले बेरहम, हुकूमती इक़दामात और पॉलिसियाँ गरीबों की जेबों पर बोझ बन गई। वाबडा और बिजली की तकसीम कार कंपनियों के ग्रेड 1 से 21 तक के 1,99,000 और 171 हाजिर सर्विस व रिटायर्ड मुलाजमीन मुफ्त बिजली के मजे लूट रहे हैं। सरकारी दस्तावेज के मुताबिक आइंदा साल के मुलाजमीन तकरीबन 11 अरब 51 करोड़ 21,22,000 और 840 रुपए, जबकि माहिरीन के मुताबिक तकरीबन 15 अरब रुपए से ज़ायद की बिजली मुफ्त इस्तेमाल करेंगे। इन मुलाजमीन ने गुज़श्ता साल 34 करोड़ 46,04,000 और 217 यूनिट्स इस्तेमाल करके 8 अरब 19 करोड़ 14,77,000 और 116 रुपए की बिजली मुफ्त इस्तेमाल की। अगर गरीब आदमी से पूरा बिल वसूल करना है तो फिर बिजली किसी के लिए मुफ्त नहीं होनी चाहिए। क्या ये भोंडा मजाक नहीं? वाबडा के मुलाजमीन को उनके ग्रेड के हिसाब से 1300 यूनिट तक बिजली मुफ्त दी जा रही है। ग्रेड 1 से 4 तक के मुलाजमीन के लिए 100, ग्रेड 5 से ग्रेड 10 के मुलाजमीन के लिए 150 यूनिट, ग्रेड 11 से ग्रेड 15 तक के मुलाजमीन के लिए 200, ग्रेड 16 के मुलाजमीन के लिए 300, ग्रेड 17 के मुलाजमीन के लिए 450, ग्रेड 18 के मुलाजमीन के लिए 600, ग्रेड 19 के मुलाजमीन के लिए 880, ग्रेड 20 के मुलाजमीन के लिए 1110, जबकि ग्रेड 21 और 22 के मुलाजमीन के लिए 1300 यूनिट माहाना फ्री हैं। जबकि दूसरी तरफ 15 से 20,000 रुपए कमाने वाला पूरा बिजली का बिल अदा कर रहा है। तवानाई के शोबे से वाबस्ता सरकारी इदारों के मुलाजमीन आइंदा साल भी मुफ्त बिजली के मजे लूटेंगे। हुकूमत आम आदमी को निहायत मामूली सब्सिडी देने का दावा करती है, लेकिन होना तो ये चाहिए वाबडा मुलाजमीन को पुरकशिश तनख्वाहों और दीगर मर्रात देने के साथ बिजली के बिलों पर दिया गया रिलीफ खत्म कर दिया जाए। बिजली पर भी कॉस्ट आती है, वो तमाम सार्फिन से बिला तफरीक वसूल करें। अखराजात पूरे करने के लिए बिजली की कीमत बढ़ाना पड़ती है तो
ضرور बढ़ाएं, लेकिन अपनी नाअहली, मुजरिमाना गफलत, गैर जिम्मेदारी, करप्शन और अयाशियों का बोझ आवाम के कंधों पर न डालें। रिपोर्ट आपने देखी। जन्नत, आपने बिल्कुल ठीक बात की थी। बिजली तो महंगी है ही, उसकी तो बात हम करते रहते हैं, लेकिन आज मुफ्त बिजली का ज़्यादा जिक्र है। बिल्कुल ज़िशान, पाकिस्तान में जुलाई के इब्तिदा में बिजली की मजमूई पैदावार 21,144 मेगावाट थी, जबकि अब बिजली की मजमूई तलब 27,000 मेगावाट योमिया रही, जबकि बिजली की मजमूई क़िल्लत 5,500 मेगावाट से ज़ायद योमिया है। और ऐसे में बिजली साज कंपनियों को रिलीफ आम आवाम के लिए तकलीफ का बाइस है। जी हाँ, बिजली साज कंपनीज के मुलाजमीन को ये रिलीफ आवाम की जेब पर डाका डाल कर दिया जाता है। इसी बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एडिटर सुनो न्यूज़ इन्वेस्टिगेशन सेल तारिक हबीब साहब। तारिक हबीब साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये फरमाइएगा कि अब तक इस सिलसिले में क्या इंकशाफात हुए हैं, क्या हक़ाइक़ सामने आए हैं, मुफ्त बिजली जो दी जा रही है आखिर किस तरह से दी जाएगी और ये तमाम तर बोझ आवाम की जेबों पर डाला जाएगा? देखिए ज़िशान, ये जो मुफ्त बिजली की फराहमी है ये जारी है, और ये वापडा समेत जो 10 तकसीमकार कंपनियां हैं उनके मुलाजमीन को ये बिजली फराहम की जा रही है। ये मुलाजमीन 1,89,171 हैं जो इस वक्त मुफ्त बिजली के मज़े लूट रहे हैं। अच्छा, ये इनको इंटाइटल्ड हैं ये यूनिट्स, लेकिन बात ये हो रही है कि जो लास्ट ईयर इन मुलाजमीन को जो अमाउंट फ्राहम की गई मुफ्त बिजली की मद में, वो तकरीबन, यानी आप ये देखें कि 8 अरब रुपए की बिजली मुफ्त फ्राहम की गई है। और उसी दस्तावेज़ात के मुताबिक जो प्रोजेक्टेड अमाउंट है, यानी जो अंदाज़ा लगाया गया है कि अगले साल जो अमाउंट इन्हीं सरकारी दस्तावेज़ात के मुताबिक वो 11 अरब तक पहुँच जाएगी, ये दस्तावेज़ात कह रही हैं। लेकिन जब हमने इस हवाले से तवानाई के माहिरीन से बात की तो उन्होंने कहा कि ये जो इस वक्त जो दस्तावेज़ात हमारे सामने हैं इसमें बताया जा रहा है कि तकरीबन 1823 यूनिट जो है वो फीकस औसतन फीकस आता है 1823 यूनिट, और उसकी जो अमाउंट बनती है वो तकरीबन 23 रुपये 76 पैसे बनती है। तो आप ये देखें कि ये 23 रुपये 76 पैसे के हिसाब से ये अमाउंट बनाई गई है। लेकिन जिस तरह आपने अभी हमने पैकेज भी चलाया और डिटेल्स भी अपने नाजरीन को बताई, अब ये फ़ी यूनिट जो है वो तकरीबन 50 रुपए को टच कर रहा है। तो 23 रुपए के हिसाब से जो लास्ट ईयर काउंट किया गया था, वो अगर 50 रुपए के हिसाब से काउंट किया जाएगा तो ये तकरीबन 22 अरब रुपए तक चला जाएगा। यानी तकरीबन 18 से 22 अरब रुपए तक ये मुफ्त बिजली जो है 18 से 22 अरब रुपए की, ये अगले साल इन मुलाजमीन को फराहम 18 से 22 अरब की तो ये वो है जो कि मुफ्त बिजली दी जा रही है। इसके अलावा अगर लाइन लॉसेस को देखा जाए तो वो भी अरबों में हैं, उनको कंट्रोल नहीं किया जा रहा। ये लाइन लॉसेस इन दस्तावेजात के मुताबिक अब तक कितने सामने आए हैं, कौन पे कर रहा है ये लाइन लॉसेस? देखिए, लाइन लॉसेस यही जो हमारी तकसीमकार कंपनियां हैं यही जो है वो इन लाइन लॉसेस को कवर नहीं कर पा रही। और ये लाइन लॉसेस जो दस्तावेज़ात के मुताबिक तकरीबन सालाना 70 अरब से ज़ायद के बनते हैं। अगर हम 21-22 का देखें तो वो तकरीबन 72 अरब रुपए बने थे। तो ये 70 से 75 अरब के दरमियान ये लाइन लॉसेस बनते हैं। इसके अलावा जो बिजली के बिल भिजवाए जाते हैं उसकी मद में ये तकसीमकार कंपनियां तकरीबन 122 अरब रुपए का सालाना नुकसान करती हैं। माजरत चाहता हूँ, 122 अरब रुपए का सालाना नुकसान करती हैं। ये इन कंपनियों ने 2686 अरब रुपए के बिल भेजे थे, और आप ये देखें कि 1695 अरब रुपए के बिल वसूल नहीं किए जा सके। अब ये चाहे वो लाइन लॉसेज हों या मुफ्त बिजली की फराहमी हो तकसीमकार कंपनियों के मुलाजमीन को, या ये जो यूनिट्स जो हैं वो ज़ाया किए जाते हैं, यानी चोरी हो जाते हैं, जरा वजाहत कर दीजिएगा। या इन इदारों मुफ्त बिजली की बात कर रहे हैं, जरा वजाहत कर दीजिएगा यहाँ पर कि मुफ्त बिजली की बात कर रहे हैं, क्या कोई ऐसा मंसूबा ज़ेरे गौर था जिसमें ये तय पाना था कि जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं और अफसरान हैं उनकी तनख्वाहों में इजाफा कर दिया जाए और मुफ्त बिजली उन्हें ना दी जाए? इस हवाले से कोई मंसूबा ज़ेरे गौर है? आपका मैं सवाल, मुझे आवाज़ ठीक नहीं आ रही जन्नत, अगर आप दोबारा अपना तारिक हबीब साहब, मैं आपसे यही पूछना चाह रही हूँ कि जिस तरह हम मुफ्त बिजली की बात कर रहे हैं, वापना मुलाजमीन की बात कर रहे हैं, तो ज़रा वजाहत कर दीजिएगा कि कोई ऐसा मंसूबा ज़ेरे गौर था जिसमें जितने भी सरकारी मुलाजमीन अफसरान हैं उनकी तनख्वाहों में इजाफा कर दिया जाए और मुफ्त बिजली उन्हें फराहम ना की जाए? इस हवाले से कोई मंसूबा ज़ेरे गौर आया? देखिए जन, इसमें हम एक चीज़ वाज़े कर दें कि ये तमाम सरकारी मुलाजमीन की बात हम नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं
وابڈا اور تقسیم کار کمپنیوں کے ملازمین کی. اور یہ جو آپ نے سوال کیا بڑا اچھا سوال کیا کہ یہ اب آپ دیکھیں کہ یہ تجویز تو زیر غور ہے حکومت کے کہ یہ جو مفت یونٹ فراہم کیے جاتے ہیں اس کے بدلے انہیں رقم فراہم کر دی جائے. ہم جو ڈسکشن کر رہے ہیں ہم یہ کر رہے ہیں کہ آپ چاہے رقم فراہم کریں چاہے مفت یونٹ فراہم کریں, ایشو یہ ہے کہ یہ سارے کا سارا بوجھ ایک عام صارف کی جیب پر پڑتا ہے. اگر آپ مفت جو یونٹس کی مد میں انہیں رقم فراہم کر دیں گے, ان کی تنخواہوں میں اضافہ کر دیں گے, تو بھی رقم عوام کی جیب سے جائے گی, جو عوام ٹیکس دیتے ہیں اسی سے جو ہے وہ رقم دی جائے گی. اور اگر آپ یونٹس دیں گے تو یونٹس بھی جو ہے وہ آپ مفت دے دیں گے, اور یونٹس جو عام صارف استعمال کر رہا ہوگا وہ زیادہ جو ہے اس کے چارجز ادا کر کے وہ مفت یونٹس کی قیمت ادا کرے گا. ٹھیک ہے طارق حبیب صاحب, ابھی اگر بات کریں تو لائن لاسز بہت زیادہ ہیں, سرکولر ڈیٹ پر اسی وجہ سے کنٹرول نہیں ہو پا رہا, اور کوئی ٹھوس ہمارے پاس منصوبہ بھی نہیں ہے کہ سرکولر ڈیٹ کو ہم کنٹرول کر سکیں. IMF کو یقین دہانی کرا دی جاتی ہے لیکن اس کے بعد بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا جاتا ہے. کیا اس حوالے سے کوئی باقاعدہ دستاویزات موجود ہیں کہ گورنمنٹ کی جانب سے کوئی ایسی پالیسی سامنے لائی گئی ہو, کوئی ایسا منصوبہ سامنے لایا گیا ہو کہ اس سرکولر ڈیٹ کو ہم کنٹرول کر سکیں؟ دیکھیں ابھی تک جو ہے وہ ایسے, یعنی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ زبانی دعوے تو بہت کیے جا رہے ہیں سرکولر ڈیٹ کو کور کرنے کے لیے, اور پھر اس کو جو ہے وہ یہ جو لائن لاسز ہیں انہیں کور کرنے کے لیے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ جو بجلی کی مجموعی پیداوار پر لاگت آتی ہے, یہ جو لائن لاسز ہیں, جو مفت بجلی کی فراہمی ہے, جو تقسیم کار کمپنیوں کی نااہلی کی وجہ سے لاسز ہوتے ہیں, وہ بل پورے وصول نہیں کر پاتے, یہ تمام کے تمام لاسز جو ہیں یہ جو بجلی کی پیداوار کی بنیادی قیمت ہے اس کے ساتھ ملٹیپلائی کر کے اور یہ عام صارف پر بوجھ ڈال دیا جاتا ہے, اور عام صارف اس کی ادائیگی کر رہا ہوتا ہے. تو ہمیں اس چیز کو روک, اچھا یہی وجہ ہے کہ اگر بجلی کی پیداوار پہ لاگت کم بھی ہو جائے تو اس کا فائدہ عام صارف تک نہیں پہنچتا. حکومت بجلی کی پیداوار جو ہے اس کو بڑھانے میں ناکام ہے, بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور عوام صارفین پر بوجھ پڑ رہا ہے. ہمارے ساتھ طارق حبیب صاحب موجود تھے اور تمام تر ڈیٹیلز شیئر کر رہے تھے. سر آپ کا بہت شکریہ. ذیشان آگے بڑھتے ہیں اور اب سیکیورٹی صورتحال کی بات کرتے ہیں کہ کل کے پی کے ضلع باجوڑ کے صدر مقام خار میں جمعیت علماء اسلام کے ورکرز کنونشن میں دھماکہ ہوا ہے, اور اس دھماکے کے نتیجے میں اب تک 54 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں اور متعدد زخمی ہیں جو کہ اسپتال میں زیر علاج ہیں. جی بالکل, نامعلوم دہشت گردوں کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے جس میں قتل, اقدام قتل اور دہشت گردی کی دفعات عائد کی گئی ہیں, اور باجوڑ میں فضا سوگوار ہے. یہاں پر جو ہے وہ نماز جنازہ اور تدفین کا سلسلہ بھی جاری ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر دفاعی تجزیہ کار برگیڈیئر ریٹائرڈ وقار خان صاحب. برگیڈیئر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جتنی مذمت کی جائے اس واقعے کی کم ہے, قیمتی جانیں اس میں ضائع ہو گئیں. کیا کہیں گے آپ, کس کی کوتاہی ہے, اور اگر اس میں بیرونی ہاتھ ملوث ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا پیغام دینے کی کوشش کی گئی ہے؟ جی اگر یہ آئیسس اور داعش اور کسی حد تک ٹی پی کا جو وتیرہ ہے پاکستان کے ساتھ یہ دیکھیں تو بالکل یہ کوئی اسلام کی خدمت نہیں ہے, یعنی کوئی اسلامی تنظیمیں ہیں. اور ان کے اگر آپ نقشے بھی دیکھیں جو داعش کا ہے, جو خراسان پروونس کے بارے میں پورا انڈیا, پاکستان اور سارا افغانستان کور ہوتا ہے, تو ایسے لگتا ہے کہ یہ بالکل ہر چیز کو ٹاپل کرنا چاہتے ہیں. یہ مسجدوں کو انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے, اس کے بعد معصوم بچوں کی جان لی ہے. کل بھی جو JUI کا جلسہ تھا وہاں پہ جو ہے دیکھا جائے تو سارے ہمارے مسلمان بھائی ہیں, باریش لوگ تھے جو شہید ہوئے. تو اس میں اسلام کی ایک تو کوئی خدمت نہیں ہے. ایز فار ایز میسیج از کنسرن, اسٹیٹ کی طرف سے بڑا کلیئر ہے کہ ٹیررزم جو ہے اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور ان کو انشاءاللہ تعالیٰ جڑ سے اکھاڑ کے پھینکا جائے گا. ہاں یہ ضرور ہے کہ چائنیز وائس پریمیئر ادھر تھے بلکہ آئے ہوئے ہیں, اور پاکستان جو ہے ایک نئے دور میں داخل ہو رہا ہے ڈیولپمنٹ کے. اس کے علاوہ جو ہے اسٹیبلٹی کی ایفرٹ ہو رہی ہے, پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی طرف ملک جا رہا ہے. تو آئی تھنک اس کے درمیان اگر یہ اٹیک ہوا تو ڈیفینیٹلی دشمنوں کا تو یہ پیغام ہے کہ اس کو ڈسرپٹ کرنے کی کوشش کریں گے, اور اس میں جو قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا ہے اس کو پوری دنیا نے کنڈیم کیا ہے. جی اور کرنا بھی چاہیے سر, اور جانی نقصان بھی ہو رہا ہے اس پر. اچھا سر, جیسا کہ آپ نے کچھ جماعتوں کا نام لیا, جن کالعدم تنظیموں کا نام لیا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ اس میں ملوث ہوں, اگر ہم افغان حکومت کی بات کریں تو سر افغان حکومت کی جانب سے باقاعدہ طور پہ کہا گیا ہے کہ افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے واقعات میں وہیں سے لوگ آتے ہیں, کارروائی کر کے وہیں فرار ہو جاتے ہیں. تو اس تمام صورتحال میں پاکستانی حکومت کو کیا کرنا چاہیے, خارجہ سطح پر کیا ہونا چاہیے؟
اس میں ایک تو دوحہ ایگریمنٹ کو اگر آپ ریفرنس پوائنٹ لے لیں، اس میں آئی تھنک بڑا کلیئر کٹ ایگریمنٹ تھا، ایک معاہدہ ہے، اور مسلمانوں کے درمیان یا قوموں کے درمیان معاہدہ تو اس کی پاسداری کرنی چاہیے، بالکل، جس میں یہ بڑا کلیئرلی جو طالبان گورنمنٹ ہے انہوں نے پرومس کیا تھا کہ افغان سرزمین پاکستان کے اگینسٹ یا کسی بھی اس کے اگینسٹ استعمال نہیں ہوگی۔ جہاں تک تو آئسس اور داعش کا تعلق ہے، اس میں شاید آپ کہہ لیں کہ ان کا آپس میں ٹسل بھی ہے، لیکن جو ٹی ٹی پی ہے اس پہ آئی تھنک کافی سارے ثبوت بھی دیے گئے کہ ان کا لیوریج ہے، تو اگر افغان طالبان چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس کو سٹاپ کر سکتے ہیں۔ پھر آ جاتا ہے کہ اس سے نقصان کیا ہو رہا ہے۔ افغانستان پاکستان ٹوین بردرز کہلاتے ہیں، جڑواں بھائی ہیں، تو ایک بھائی کو اگر لیٹ سے زخم لگتا ہے تو اس کا دوسرے پہ بھی امپیکٹ آتا ہے۔ افغانستان میں ٹرانزٹ ٹریڈ پاکستان دیتا ہے، اس کے بعد تقریباً 30 لاکھ افغان ہمارے بھائی بہن یہاں پہ قیام پذیر ہیں پاکستان میں بیکاز آف ویریس ریزنز۔ علاج کے لیے لوگ آتے ہیں، 3 لاکھ افغان کراس کرتے ہیں ہر مہینے بارڈر کو اور آ کے یہاں ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، جابس کے لیے آتے ہیں اور پھر واپس چلے جاتے ہیں۔ تو آئی تھنک ان تمام باتوں کے باوجود اور تمام ارینجمنٹس کے باوجود اور پاکستان نے جتنی گڈ ول دکھائی ہے، ایون ڈپلومیٹکلی پورا افغانستان کا ڈپلومیٹک کیس پاکستان لڑ رہا ہے۔ یہاں انٹرنیشنل کانفرنس ہوئی ہیں، پھر اس کے بعد پرسو کیا گیا اسلامک ورلڈ کو بھی، انٹرنیشنل کمیونٹی کو، لیکن وہاں سے اس طریقے سے کوئی ٹھنڈی ہوا نہیں آ رہی۔ آئی تھنک اٹس ہائی ٹائم دے شوڈ ریئلائز اس اٹیک کو تو پوری دنیا نے کنڈیم کیا ہے، رائٹ فرام UN، OIC ہے، پھر اس کے علاوہ انڈیویجولی ہمارے اسلامک بردر ممالک ہیں، امریکہ، یورپ، سب نے کیا ہے۔ تو آئی تھنک دس از ہائی ٹائم دے شوڈ ریئلائز کہ یہ چیزیں اس طریقے سے آگے نہیں چل سکتی، اور پاکستان پھر رائٹ ٹو رسپونڈ جو ہے اس کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ برگیڈ صاحب، افغان طالبان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کے پیچھے بھارت ہمیں اکثر واقعات میں دکھائی دیتا ہے۔ اگر ہم بلوچستان کی بات کر لیں، وہاں پر کوئی اس طرح کے اگر واقعات پیش آتے ہیں تو وہاں پر بھی بھارت کا جو ہے وہ ذکر آتا ہے کہ وہ بیرونی ہاتھ ملوث ہو سکتا ہے، ممکنہ طور پر بھارت کا ہاتھ ملوث ہو سکتا ہے۔ تو یہ افغان طالبان کو بھی سپورٹ کرنے والا بھارت ہے، بھارت کی وجہ سے چاہے وہ فائنینشیل ایڈ ہے، چاہے جو بھی ہے، یہ کارروائیاں پاکستان میں کی جاتی ہیں۔ اس حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو کسی مؤثر پلیٹ فارم پر آواز باقاعدہ اٹھانے کی ضرورت ہے؟ جی بالکل، اس میں بھارت کا ایک تو جب امریکن انخلا ہوا تو لیوریج کافی کم ہوا تھا، لیکن چونکہ افغان گورنمنٹ جو ہے اس وقت اکنامک لیٹ سے چیلنج کا شکار ہے، ان کو بڑے سیریس اکنامک چیلنج، وہاں پہ کچھ نہ کچھ انسینٹیوز انہوں نے دیے ہیں، کبھی ویٹ بھیج دی، کبھی دوائیاں بھیج دیں، اور کوئی فائنینشیل ایڈ ہے۔ لیکن جو بارڈر ایریاز ہیں وہاں پہ ابھی تک ان کے سیلز کام کر رہے ہیں، بیکاز را نے ریسرچ انالیسس ونگ نے کم از کم 20 سال اس پہ کام کیا ہے، تو سپلنٹر سیلز میں بھی ان کی پینیٹریشن ہے، اور یہ ڈکلیئرڈ پالیسی ہے دوول کی کہ جو وہ پاکستان کو جو ہے انٹرنل اسٹرائف میں رکھیں گے اور ٹیررسٹ اٹیک کروائے گا۔ تو آئی تھنک دیٹ از دیئر، لیکن پاکستان کا جو لیوریج ہے بہت زیادہ ہے وز انڈیا، جو میں نے ذکر کیا ہے، تو اس میں بڑا کلیئرلی مینشن کرنے کی ضرورت ہے، اور جو بھی ثبوت ہیں ابھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، ابھی ان کے جو نیٹ ورک پکڑے گئے ہیں، پہلے کلبھوشن کا تھا، اس کے بعد شامبے کی گرفتاری، اس میں بے شمار چیزیں ہیں، اب شامبے انڈین پاسپورٹ پہ انڈیا بھی گیا ہے، تو آئی تھنک یہ چیزیں بھی سامنے انٹرنیشنل کمیونٹی کے لے جائی جانی چاہیے، اور بھارت کے خلاف جو ہے بیسیکلی اس کا جو ٹیررزم سے ریلیٹڈ چہرہ ہے اس کو بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا سر، ہم ایسے عناصر کو بھی جانتے ہیں کہ جو اس طرح کے واقعات کو سیاسی مقاصد کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ حکومت کی تبدیلی کے بعد اس طرح کے واقعات رونما ہو رہے ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جی اس میں از ویری ویری انفارچونیٹ، جب بھی زخم لگتا ہے قوم کو تو اس میں بیسیکلی اتفاق اور یونٹی کی ضرورت ہوتی ہے۔ انفارچونیٹلی اگر آپ نے دیکھا ہے پچھلے دنوں باہر سے بھی کیمپین ہوئی، اندر سے بھی، ایسا ہی ہے، اور ایون یہ جو جس میں انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے اس کو ایکسپلائٹ کیا گیا ہے۔ ابھی بریڈ شرمن کو جا کے سوال کیے گئے، کون ہے بریڈ شرمن؟ انڈیا کوکس کا چیئرمین رہا ہے اور ابھی بھی ایکٹیو ممبر ہے، تو اگر بھارت کے کوکس کے امریکہ میں چیئرمین کو لیٹ سے کسی پولیٹیکل پارٹی نے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا ہے، وہیں سے پھر کیمپین چل رہی ہے اور انٹرنل بھی ہے، اور اس سے عوام میں بھی کنفیوژن آتی ہے۔ لا انفورسمنٹ ایجنسی لگی ہوئی ہیں، چاہے پولیس ہے، چاہے لیویز ہیں، FCC ہے، آرمی ہے، انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، اور ڈیلی جو اشاعتیں ہوتی ہیں وہ لڑ رہے ہیں، اور اس چیز کو دہشت گردی کے خلاف پوری جنگ جاری ہے۔ اس میں آئی تھنک اگر سوشل میڈیا پہ یا کسی بھی طریقے سے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو یہ آئی تھنک بڑی تشویشناک صورتحال ہے، اور ان کو ایک تو آئی تھنک دے شوڈ بی کنڈیمڈ اگر جو لوگ اس پہ کر رہے ہیں، اور دوسرا اس کے سد باب کی بھی ضرورت ہے تاکہ کیوس نہ ہو، اور پاکستان ابھی ایک ڈیولپمنٹ فیز میں داخل ہو رہا ہے، اور اس میں ایکسٹرنل چیلنجز بھی ہیں، انٹرنل بھی ہیں، تو آئی تھنک اس میں ضرورت ہے کہ ایسے عناصر کو کنڈیم بھی کیا جائے اور ان کا احتساب بھی کیا جائے۔ برگیڈ صاحب، ہماری پاک فوج سیکورٹی فورسز جس طرح سے نبرد آزما ہیں دہشت گردی کے خلاف، یقیناً لائق تحسین ہیں، قربانیاں بھی پیش کر رہے ہیں، اور یقیناً آئندہ بھی دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے گا، لیکن جو وقت آگے آ رہا ہے، ابھی ہم نے الیکشنز میں جانا ہے، ڈیفینیٹلی نگران گورنمنٹ آئے گی اور پھر وہ الیکشن کا ماحول بنے گا سارا،
ابھی آپ نے ذکر کیا کہ پاکستان ایک نئے فیز میں داخل ہو رہا ہے، اکنامکلی بھی بہت سے انٹرنل پلس ایکسٹرنل چیلنجز کا سامنا ہے، تو کیا حالات آپ دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں دہشت گردی کی یہ لہر کتنی تشویشناک ہو سکتی ہے؟ جی اگر تو قوم کی سپورٹ رہے، اور وہ ہے، ایسا نہیں ہے، آئی تھنک صرف شرارتی عناصر آپ کہہ سکتے ہیں جو اس طرح کی ڈس انفارمیشن پھیلاتے ہیں، بٹ ادروائز نیشنل جب کاز کے لیے نیشنل سپورٹ ہو تو اس میں لا انفورسمنٹ کو کوئی ایشو نہیں ہوتا، اس کا مرال بھی ہائی رہتا ہے اور وہ پورے طریقے سے لڑتے بھی ہیں، اس پہ اسٹریٹجیز ڈیفینیٹ پہلے بھی بنی، اور ابھی آن گوئنگ کرنٹ چیف جو ہیں ان کا بڑا کلیئر پالیسی ہے جی کہ دہشت گردی پہ دیر زیرو ٹالرنس، تو اس پہ ڈیفینیٹلی صاف ظاہر ہے جب فرسٹریشن ہے، دوسری سائڈ پہ جو ٹیررسٹ گروپ ہیں وہ بھی کوشش کریں گے تھرو دیئر اسپلنٹر گروپس اور جو سلیپر سیلز ہیں کہ ایکٹیویٹ کیا جائے، اور یہ ایک ایسا کروشل فیز ہے جہاں پہ اس وقت پوری قوم کو یونٹی کی ضرورت ہے، تو آئی ایم شیور لا انفورسمنٹ ایجنسیز اپنا کام کریں، اسٹیبلٹی ہو تو ان شاء اللہ تعالیٰ جو سیاسی پروسیس ہے وہ بھی مکمل ہو سکتا ہے، اور یہ آئی تھنک اس طرف ہمیں بیسیکلی دیکھنا چاہیے۔ جی بہت اچھی بات کی کہ پوری قوم کو یونائٹ ہونے کی ضرورت ہے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمیں اپنا قیمتی وقت انہوں نے دیا، سر آپ کا بہت شکریہ۔ یہاں وقت ہوا ہے بریک کا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سیلابی صورتحال کے حوالے سے بات کریں گے، ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو ویلکم کہتے ہیں ناظرین۔ سیلابی صورتحال کی بات کرتے ہیں کہ بارشوں اور سیلاب سے بلوچستان میں ایران اور افغانستان بارڈر تک تباہی ہے۔ کراچی کا بلوچستان سے زمینی رابطہ منقطع ہو چکا ہے۔ پاک پتن اور گھوٹکی میں بند ٹوٹنے سے ہزاروں ایکڑ کپاس، گنے اور گندم کی فصلیں اور کئی دیہات زیر آب ہیں۔ سینکڑوں مکان گر گئے، جبکہ 25 جون سے اب تک مانسون بارشوں سے 175 سے زائد افراد جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ ملک کے مختلف اضلاع میں طوفانی بارشیں جاری ہیں اور ان بارشوں کی وجہ سے اربن فلڈنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اس کے علاوہ گھوٹکی میں زمینداری بند ٹوٹنے سے پانی گھروں میں داخل ہو گیا، کپاس، گنے اور دھان کی فصلیں زیر آب آ گئی ہیں۔ بند ٹوٹنے سے 10 سے زائد دیہات کا زمینی رابطہ بھی منقطع ہو گیا۔ دریائے سندھ میں 7 سے 2 لاکھ کیوسک سیلابی پانی کا ریلا کوٹری بیراج کی طرف رواں دواں ہے۔ علاقے میں سیلاب نے جل تھل ایک کر دیا، 50 سے زائد گاؤں کا شہر سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ کیا صورتحال ہے؟ عمران علی اوٹھو ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ عمران بتائے گا مجموعی صورتحال کیا ہے یہاں پر اور اب تک اقدامات کیا اٹھائے گئے ہیں؟ سیون شریف کے قریب کچے کے علاقے گاؤں نوان میں موجود ہوں۔ اس وقت کچے کے علاقے میں نچلے درجے کا سیلاب ڈکلیئر کیا گیا ہے۔ اس وقت جو متعدد دیہات ہیں ان کا شہر سے زمینی رابطہ منقطع ہو چکا ہے۔ اگر بات کی جائے ضلع انتظامیہ کی تو اب تک ضلع انتظامیہ جامشورو کی جانب سے متاثر دیہاتوں میں کوئی بھی ریسکیو عمل شروع نہیں کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے علاقہ مکینوں کو تمام دشواریاں پیش آ رہی ہے۔ یہاں کے علاقہ مکینوں کے جو ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں ہیں اور اس کے ساتھ جو مال مویشی اور مشینری ہے وہ بھی زیر آب آ چکی ہے۔ یہاں کے علاقہ مکینوں نے وقت حکومت وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور دیگر اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ جلد از جلد 7 کے کچے کے علاقے میں جو ریسکیو کا عمل ہے وہ شروع کیا جائے اور یہاں پر جو لوگ ہیں ان کو تمام دشواریاں سامنے ہیں، ان کو جو ہے سرکاری سطح پر جو ہے کشتیاں فراہم کی جائے۔ جی عمران علی ہمارے ساتھ موجود تھے اور تمام صورتحال کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ناظرین، ہب ڈیم سے نکلنے والے سیلابی ریلے نے ہب ندی کے متبادل راستے کو متاثر کیا ہے۔ گزشتہ 5 روز سے کراچی کا بلوچستان سے براہ راست زمینی رابطہ منقطع ہو چکا ہے۔ لیوس حکام کے مطابق پاک ایران اور پاک افغان سرحدی علاقوں میں سیلاب سے کافی تباہی ہوئی ہے۔ کوئٹہ سبی سیکشن پر سندھ بلوچستان شاہراہ آمد و رفت کے لیے دوبارہ بند کر دی گئی ہے، جبکہ لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے بیئر گالی اطلا روڈ بھی بند ہے۔ دریائے سندھ میں توسا اور گڈو کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے، جبکہ کوٹری بیراج کے اپ سٹریم پر پانی کی آمد 1,68,861 کیوسک ہو گئی ہے۔ دریائے سندھ میں بیراجوں پر نچلے درجے کے سیلاب کے حوالے سے اپنے نمائندے وارث بن اعظم سے جانتے ہیں۔ وارث، بتائیے گا کہ کیا صورتحال ہے وہاں پر اور کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ دریائے سندھ میں کوٹری بیراج کے مقام پر جو ہے نچلے درجے کا سیلاب ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ اب اسٹریم پر کوٹری بیراج پر جو پانی کی آمد 1.5 لاکھ کیوسک سے زائد ہے، جبکہ ڈاؤن اسٹریم پر بھی 1 لاکھ سے زائد پانی کیوسک کا جو ہے اخراج ہو رہا ہے۔ میرے عقب میں آپ کو پانی کا شور بھی سنائی دے رہا ہوگا۔ پانی کا جو زور ہے بہت زیادہ ہے۔ کوٹری بیراج میں جو 1 ماہ قبل تک ریت ہر جگہ ہوتی ہے، تاہم اس وقت جو کوٹری بیراج ہے مکمل طور پر بھر گیا ہے۔ کوٹری بیراج کا جو پانی ہے اس کی سیڑھیوں تک جا کر لگ گیا ہے۔ کوٹری بیراج میں جو ہے پانی کی صورتحال بھرنے
वाले के साथ ही जो कोटरी बैराज से चारों नहरें निकलती हैं, वहाँ भी पानी के अखराज में जो है इजाफा कर दिया गया है। कंट्रोल रूम कोटरी बैराज का कहना है कि इस वक्त जो निचले दर्जे की सैलाब की सूरत आने वाले चंद रोज के दौरान इसमें जो है मजीद इजाफे का इम्कान है जी। और दरिया सिंध की सतह में भी इजाफा होने लगा है। सैलाबी पानी दादू के कच्चे के हुदूद में दाखिल हो गया और 30 से ज़्यादा कच्चे के देहात भी पानी में घिर गए हैं। मजीद बात करते हैं दादू से अपने नुमाइंदे राजा अल्ताफ से। राजा अल्ताफ, बताइएगा कि दादू में सैलाब की क्या सूरत हाल है, कौन कौन से मकामात सैलाब से मुतासिर हुए हैं? दरिया सिंध में मोरो और दादू पुल के मकाम पर जो है मुसलसल पानी में इजाफा होता हो रहा है। महकमा अनार के मुताबिक जो है इस वक्त जो है दादू मोरो पुल के मकाम पर 126.3 RL तक पहुंच चुका है। ये पानी जो है कच्चे के एरिया में अभी दाखिल हो चुका है। मैं आपको बताता चलूं कि कच्चे के 40 से ज़्यादा जो देहात हैं वो पानी की लपेट में हैं। इसके साथ साथ जब हमारी बात हुई है इलाके मकीनों से, तो इलाके मकीनों का ये कहना है कि कच्चे में पानी दाखिल होने के बाद ज़िले इंतजामिया की जानिब से कोई ऐसे खातर ख्वाह इंतजाम नहीं किए गए हैं। हम अपनी मदद आपके तहत जो है नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। यहाँ पर जो है एक मेडिकल कैंप कायम की गई है। यहाँ के इलाके मकीनों ने आला हुकाम से और ज़िला इंतजामिया से ये मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर कच्चे के इलाके में इमरजेंसी नाफिज करके यहाँ पर कश्तियाँ फराम की जाएँ तब जो कि हम जो है अपने महफूज मकामात पर मुंतकिल हो सकें जी। उधर दरिया सतलुज में पाकपतन हेड सलेमानकी के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। पाकपतन के मोजा मोमे के इलाके में 3 बंद टूटने से कंड शम्स, कंड काबिल, कंड नूरा, बलाड़ी कसूरिया और दीगर इलाके सैलाबी पानी की लपेट में आ गए हैं। दरिया सतलुज से 71,430 क्यूसिक का रेला गुजर रहा है, जिसके बायस देहातों के देहात उजड़ गए और खड़ी फसलें भी तबाह हो गई हैं। यहाँ के मकीनों को यहाँ के काश्तकारों मुश्किलात का सामना है। जवाद अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, वहाँ से उनसे मज़ीद जान लेते हैं। जवाद, बताएगा मजमूई सूरत हाल क्या है सैलाब के बाद? इस वक्त दरियाए सतलुज के सरहदी गाँव हैं जो हाकू वाला, काड़ू वाला और दीगर जो गाँव हैं जो सैलाब से ज़ेरे आब आ चुके हैं। मैं इस वक्त वहाँ पर मौजूद हूँ। जो मुतासरीन है वो इस वक्त यहाँ पे जमा हुए हैं। उन्होंने एहतजाज किया है और अपने बिलों को जो नज़र आतश किया है। इस वक्त मेरे साथ यहाँ के इलाका मकीन मौजूद हैं, हम इनसे बात करेंगे कि ये इस बारे में क्या कहते हैं। जी, ये हमारे इस माह के जो बिल हैं बहुत ही ज़्यादा इन लोगों ने डाल दिए हैं। हमारा आला हुकाम से यही दरख्वास्त है कि इन खुदा के लिए इन बिलों को तो हमारे ऊपर से उठा लें। हमारी जो आपका कैमरा अगर दिखा सकता है, ये देखें हमारी फसलें टोटल तबाह हो चुकी हैं। हमारे जानवरों के लिए जो खाना है वो नहीं है। अजय, जैसा कि आपने इनकी बात सुनी, उनका कहना है कि हमारा जो वाह ज़रिया माश था वो खेती बाड़ी थी और मुकम्मल तौर पर जो फसलें हैं वो बर्बाद हो चुकी हैं। और इन्होंने वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी मशीर दिफा मलिक अहमद खान से अपील की है कि जो हमारे हल्के के लोग हैं उनका मुतालबा सुना जाए और जो हमारे गाँव के बिल हैं वो माफ़ किए जाएँ। जी, सैलाब में मुश्किलात का तो सामना था ही, लेकिन जन्नत अब यहाँ पर बात होनी चाहिए महंगी बिजली की, क्योंकि बिल बहुत ज़्यादा आ गए हैं। जिशान, मैंने तो आपको कहा था कि महंगी बिजली आवाम के लिए है और यही वो आवाम है जो महंगी बिजली की वजह से परेशान है और उनका एक ही मुतालबा है कि सैलाब की वजह से उनकी फसलें तबाह हो चुकी हैं, रोज़गार उनका मुतासिर हो रहा है, तो वो बिजली का बिल किस तरह से अदा करें। लेकिन हम बात करें तो सरकारी मुलाजमीन की, सरकार के जो अफसर हैं उनकी बात कर रहे हैं। हमेशा सरकारी मुलाजमीन की बात होती है, अवाम की बात कोई नहीं करता। अवाम की बात करनी चाहिए और ये प्रोग्राम है ही अवाम के लिए। आगे बढ़ते हैं और अब आपको बताते हैं कि हेड सुलेमानकी के मकाम पर दरियाई बेल्ट से मुल्हिका 86 मौज़ूआत की दर्जनों आबादियों में सैलाबी पानी दाखिल हो चुका है। बहावलनगर से राशिद रहमानी से मज़ीद जान लेते हैं। राशिद, क्या अपडेट्स हैं? खुद हूँ बहावलनगर के नवाई इलाका मौजा सनत्ते का में दरिया सतलुज में निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। दरिया सतलुज के बिफरने से हज़ारों इलाका मकीन है जो उनको शदीद मुश्किलात का सामना है। मेरे साथ इस हवाले से इलाका मकीन मौजूद है, हम इनसे जानते हैं वो इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे। मुश्किलात का बहुत ज़्यादा सामना है इस टाइम। सनत्ते का इठाड़, मौजा बूरे का, सनत्ते का इठाड़, बस्ती साऊ का, अपना आकू का इठाड़ सब डूब गए। और इस टाइम एक रेस्क्यू वाला भाई आ रही है जो गद्दा बोर्ड वाला कल बन टुटा है, उस टाइम आगे आए ने, अगे उन्हें कोई ऐसा काम नहीं किया। अवाम अपने आप भी जो मामला तो चला रही है, 2-3 जगह तो पीछे बन टुटा है, अवाम बहुत जलील हो रही है। बिल्कुल, इलाका मकीनों का कहना था इनको खाने पीने की अशिया के साथ शदीद। नाजरीन, तो NDMA की रिपोर्ट के मुताबिक 25 जून से 29 जुलाई तक बारिशों और सैलाब से मुल्क में 173 अफराद जान से गए हैं, जिसमें 69 मर्द, 32 खवातीन और 72 बच्चे शामिल हैं। रिपोर्ट के मुताबिक हालिया बारिशों से मुल्क भर में 260 अफराद जख्मी हुए। जख्मियों में 110 मर्द, 74 खवातीन और 74 बच्चे शामिल हैं।
सबसे ज्यादा 158 अफराद पंजाब में जख्मी हुए हैं। NDMA की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर में बारिशों से 1485 घरों को नुकसान पहुंचा। 475 मवेशी सैलाब में बह गए, जो कि यकीनन एक बहुत बड़ा नुकसान है काश्तकारों के लिए और गरीब लोगों के लिए जो कि देहात में रहते हैं, और सैलाबी पानी आने से यकीनन घरों के घर भी उजड़ गए हैं। बहरहाल उम्मीद करते हैं कि इस हवाले से हुकूमत इक़दामात उठाएगी। अभी यहाँ पर वक्त है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, सी पैक मंसूबे को 10 साल मुकम्मल हो चुके हैं। जन्नत, मैं आपको यहाँ पर रोकना चाहूँगा। मैं बहुत देर से ये बात कहना चाह रहा था कि पाक चीन दोस्ती समंदर से गहरी, हिमालय से बुलंद और शहद से मीठी है। अब आप स्टार्ट करें। बिल्कुल, आपने इतनी अच्छी बात कही है तो फिर मैं भी कहना चाहती हूँ कि पाक चीन दोस्ती जिंदाबाद, क्योंकि चीन के नायब वज़ीर आज़म ली फेंग पाकिस्तान के दौरे पर हैं, जबकि सी पैक के 10 साल मुकम्मल होने पर मुख्तलिफ याददाश्तों पर दस्तखत की तकरीब का इनाकाद किया गया है। इस्लामाबाद में ये तकारीब हुई जबकि चीन के सदर शी जिनपिंग के नुमाइंदे खुसूसी और जमहूरिया चीन के नायब वज़ीर आज़म ही लिफेंग सी पैक के 10 साल मुकम्मल होने पर तकरीब में शिरकत के लिए पाकिस्तान में मौजूद हैं और आज उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से PM हाउस में मुलाकात भी की है। और चीन के नायब वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। बाद अज़ां पाकिस्तान और चीन के दरमियान मफाहमत की मुख्तलिफ याददाश्तों पर दस्तखत भी हुए। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि ML1 और कराची सर्कुलर रेलवे बहुत ही अहम मंसूबे हैं और मुझे यकीन है कि पाकिस्तान और चीन मिलकर इन प्रोजेक्ट्स को पाया तकमील तक पहुंचाएंगे और हम अनथक मेहनत से पाकिस्तान को अपने कदमों पर खड़ा करेंगे। वन बेल्ट वन रोड चीन का वो मंसूबा है जिसके तहत ये सी पैक मुकम्मल किया जा रहा है और ये 10 साल मुकम्मल होने पर तकरीबात का इनेकाद किया गया। सी पैक एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिससे पाकिस्तान में रोज़गार के दरवाजे खुले और बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आ भी रही है और मज़ीद भी आ सकती है। ये सी पैक है क्या, अब तक इस पर कितना काम हो चुका है और पाकिस्तान को इससे क्या फ़ायदा होने के लिए जा रहा है। सी पैक को 10 साल मुकम्मल हो चुके हैं और ये मौशरी हब है, पाकिस्तान में रोज़गार का सबब बनेगा और पाक चीन दोस्ती जो है उसकी मिसालें तो दुनिया देती है और पाकिस्तान हमेशा अपने दोस्तों को सराहता है और चीन ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया है। जो चीन के नायब वज़ीर आज़म है वो पाकिस्तान पहुंचे हैं, 3 रोज़ा ये दौरा है और आज उन्हें हिलाले पाकिस्तान से भी नवाजा गया है। जी हाँ, बिल्कुल उम्मीद करते हैं कि ये दोस्ती इसी तरह से बढ़ती रहेगी और जो सी पैक का एक मंसूबा है वो पाकिस्तान में तरक्की के मौके मज़ीद खोलेगा। आगे बढ़ते हैं, कुछ मुश्किलात की, अवामी मुश्किलात की बात कर देते हैं। लाहौर का दाखिली और खारजी रास्ता 7.5 अरब रुपए की लागत से बनाया गया सगियां शरकपुर रोड टूट फूट का शिकार है और फूल मंडी चौक में तजावुजात की भी भरमार है। सैकड़ों की तादाद में लगी रेहड़ियां और रिक्शे यहाँ खड़े होने की वजह से यहाँ पर ट्रैफिक जैम मामूल बन चुका है जिससे मुसाफिरों और गुजरने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एजाजुल हसन भट्टी साहब। इनसे हम बात करते हैं और जानते हैं कि क्या सूरत हाल है वहाँ पर। एजाज, बताइएगा कि क्या सूरत हाल है वहाँ पर, इंतज़ामिया कुछ कर क्यों नहीं रही? जी मैं इस वक्त नैथोक चौक में मौजूद हूँ और इस सगिया रोड और शरकपुर रोड की तामीर के लिए हुकूमत की तरफ से 7 अरब 50 करोड़ रुपए लगाए गए हैं और यहाँ फूल मंडी चौक में एक फूल भी जो है बनाया गया है क्योंकि ये लाहौर की मेन एंट्रेंस है और यहाँ से ही मालूम हो सके कि लाहौर कितना खूबसूरत है। मगर ये जो रोड है ये तजावजात की नज़र हो चुका है, यहाँ पर तजावजात की भरमार है। सैकड़ों की तादाद में जो रेहड़ियाँ हैं वो यहाँ पर लगी हुई हैं और रिक्शे जो है वो खड़े होते हैं जिनकी वजह से ट्रैफिक जो है ब्लॉक हो जाती है। मेरे साथ यहाँ पर जो रेहड़ी बान है वो भी मौजूद है, उनसे जानते हैं। अच्छा मुझे बताइएगा कौन पैसे लेता है आपसे? टाउन कमेटी वाले असं नहीं देते, सारा फ्रूट भी रोज देते, सारे रेहड़ी मारते भी ने। आ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁਣ ਬਾਟਾ ਚੁੱਕ ਲੈ ਗਏ ਨੇ, ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਚੱਲ ਕੇ ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਅੱਗੂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਇਆ कुछ ਹੁੰਦਾ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਕੀ ਕਰ ਸਕਨੇ, ਸਾਡੀ ਦੀ गुजारिश है। जी बिल्कुल, जैसा कि रेहड़ी बांध की बात आपने सुनी, इनका कहना है कि म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन कोट अब्दुल का अमला जो है वो गुंडागर्दी करता है, यहाँ पर उनसे 500 रुपया महाना लेता है। अगर ये नहीं देते तो इनकी जो रेहड़ी है वो उल्टा दी जाती है और उन्होंने वज़ीर आला पंजाब और हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि इन पर रैम खाया जाए और इस पर नोटिस लिया जाए। जी एजाज हमें अपडेट कर रहे थे कि यहाँ पर क्या सूरत हाल है। उम्मीद करते हैं कि इस सिलसिले में भी इक़दाम उठाए जाएंगे। आज के प्रोग्राम से इतना ही, खुदा हाफिज़।